सरफराज चौधरी साहब मेरी उनसे मुलाकात भी है, उनके बहुत इंटरव्यूज़ भी सामने आए थे। उन्होंने कहा कि मैं ये काम नहीं कर सकता क्योंकि मुझ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। शोएब रियाज़ जो कि इन्वेस्टिगेट कर रहे थे इस केस को, उन्होंने 1.5 करोड़ रुपए की मांग रखी थी जो डक्की भाई हैं उनके ख़ानदान के सामने। गैंग के तौर पर काम करते हैं, ये मुख्तलिफ जगहों पर जाते हैं जहाँ पर गैर कानूनी चीज़ें हो रही होती हैं। ऐसे नहीं कि किसी भी आम शख्स पर हाथ डाल देते हो, वहाँ से लोगों को पकड़ा जाता है, गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनके साथ वही सलूक किया जाता है जो एक पुरतशद्दुद सलूक होता है। उसके बाद उनको कहा जाता है तुम्हारी जान खलासी हो सकती है अगर इतने पैसे दे दिए जाएं। चिराग तले अंधेरा की मिसाल तो आपने सुन रखी होगी, उसकी वाज़ेह तस्वीर में आज आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ और दिखाने जा रही हूँ। ये सिलसिला शुरू होता है डक्की भाई की गिरफ्तारी से। NCCIA नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी डकी भाई को गिरफ्तार कर लेती है। ये FIA का एक विंग है जिसको इसलिए बनाया गया था कि जहाँ पर कोई फ्रॉड हो रहा है, कोई किसी को ब्लैकमेल कर रहा है, कहीं पर कोई गैर कानूनी काम हो रहा है, यूट्यूबर्स व्लॉगर्स क्या कर रहे हैं उस पर नज़र रखी जाए। तो उस सिलसिले में बहुत से इंटरव्यूज़ भी हमने देखे वहाँ के अफसरान के कि जनाब बच्चों के मुस्तकबिल को हमें महफूज बनाना है, ये जो कुछ हो रहा है इससे छुटकारा दिलाना है, फिर गैम्बलिंग की ऐप्स हैं उनको जो प्रमोट कर रहे हैं उन पर कड़ी निगाह रखी जाएगी, बल्कि उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। डक्की भाई मुल्क से बाहर जा रहे थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया, उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हुई, उनका मुकदमा तो अदालत में चल रहा है। लेकिन बहुत से ऐसे लोग जिनके पर्दे उठ गए हैं, जिनके नकाब हट गए हैं, वो सामने आ गए हैं। एक कहानी ने बिल्कुल ही अलग रुख इख्तियार कर लिया है, अंदाज ही बदल गया है। जो लोग सोच रहे थे, देख रहे थे, उसका रुख तब्दील हो चुका है। तो जनाब जो अफसरान हैं NCCIA की, उनकी भी गिरफ्तारी अमल में आ गई है। बताया जा रहा है कि अब तक 8 अफराद ज़ेर हिरासत हैं, उनसे इन्वेस्टिगेशन चल रही है। अब ऐसा क्यों हुआ, उनको गिरफ्तार क्यों किया गया? तो कुछ दिन पहले ये स्टोरी ब्रेक की थी मंसूर अली खान ने, और उन्होंने बताया था शोएब रियाज जो कि इन्वेस्टिगेट कर रहे थे इस केस को, उन्होंने 1.5 करोड़ रुपए की मांग रखी थी जो डक्की भाई हैं उनके ख़ानदान के सामने। और एक बंदा भी पॉइंट किया था जो उनसे पैसे लेगा, पैसे आ गए, मिल गए, लेकिन फिर ये लोग भी पकड़ में आ गए। अब ये एक आप देखें ना, तनाज़ात पे तनाज़ात हो रहे हैं, एक गोरख धंधा खुलकर सामने आ रहा है। आपको किस लिए पॉइंट किया गया, ऑफिसर्स की एक अलग से विंग की सूरत में NCCIA को तरतीब दिया गया, जिन्होंने इकदाम कुछ करने थे, की करप्शन, और इस वक्त ज़ाहिरी बात है उनको महकमाना कार्रवाई का सामना है। तो सरफराज चौधरी साहब मेरी उनसे मुलाकात भी है, उनके बहुत इंटरव्यूज़ भी सामने आए थे। उन्होंने कहा कि मैं ये काम नहीं कर सकता क्योंकि मुझ पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। लेकिन बताया ये गया, बहुत से ज़राए ने ये कहा कि उनको हटा दिया गया था, उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। लेकिन फिर जब ये 1.5 करोड़ रुपए वाला मामला सामने आया तो उसके बाद और अफसरान को भी ज़ेर हिरासत लिया गया, उनसे भी इस वक्त पूछगछ की जा रही है, और उसमें उस्मान और इरफान का नाम भी शामिल है। बताया ये गया कि ये गैंग के तौर पर काम करते हैं, ये मुख्तलिफ जगहों पर जाते हैं जहाँ पर गैर कानूनी चीज़ें हो रही होती हैं। ऐसे नहीं कि किसी भी आम शख्स पर हाथ डाल देते हो, वहाँ से लोगों को पकड़ा जाता है, गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनके साथ वही सलूक किया जाता है जो एक पुरतशद्दुद सलूक होता है। उसके बाद उनको कहा जाता है तुम्हारी जान खलासी हो सकती है अगर इतने पैसे दे दिए जाएं, और वो पैसे होते हैं लाखों में। अभी आपने देखा कि यहाँ पर करोड़ों में भी पैसे मांगे गए जो कि उनको मिल भी चुके हैं बल्कि। और उसके अलावा भी बहुत से और लोगों के नाम थे जो कि ये सरफराज चौधरी साहब ने भी बताए, जिसमें बड़े बड़े व्लॉगर्स और यूट्यूबर्स का नाम भी शामिल था। लेकिन खुद इन्होंने क्या की, करप्शन की एक दास्तान रकम की, जिसको हम भूल तो नहीं पाएंगे। ये इदारा वो है जिसने करप्शन को रोकना था। ये अफसरान वो थे जिनको तैनात किया गया था कि जहाँ कहीं फ्रॉड हो रहा है, जहाँ कोई करप्ट लोग हैं, जहाँ कोई किसी को ब्लैकमेल कर रहा है, उनको पकड़ो और कानून के तकाज़ों को पूरा करते हुए उनको सजा दी जाए। तो जब डक्की भाई को गिरफ्तार भी किया गया तो आगाज में मैंने वीडियो बनाई, फिर दरमियान में कुछ मसरूफियत के बायस मैं इस केस को फॉलो अप नहीं कर सकी और कुछ वीडियोस भी रिकॉर्ड नहीं कर सकी। तब भी सवाल ये उठाया गया था कि PSL में भी ये जो एप्स थी इनकी तशहीर की गई थी। तो फिर PSL इंतजामिया से भी बात की जाए। बड़े बड़े क्रिकेटर्स ने शर्ट्स पहन रखी थी जिनमें उन तमाम एप्स का लोगो लगा हुआ था, जिनको गैर कानूनी कहा जा रहा है और खिलाफ उनकी कार्रवाई की जा रही है, और उन्हीं के नाम को लेते हुए बाकी यूट्यूबर्स को भी पकड़ा जा रहा है और उनसे डिमांड की जा रही है कि भाई आप अदालत में आए, कटहरे में आए, आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो उन
پر آپ ہاتھ کیوں نہیں ڈالتے ہیں، ان سے پوچھ گچھ کیوں نہیں کرتے؟ تو اب تو معاملہ کھل کر سامنے آ گیا کہ معاملہ تھا پیسوں کا۔ اب ڈکی بھائی کی گردن پتلی تھی، وہ پکڑے گئے، باقی جو نام تھے وہ اس سے پہلے کہ پکڑے جاتے یا ان کے خلاف کوئی کارروائی کی جاتی اور وہ سب سامنے آتے تو یہ جناب خود ہی ان کے کارنامے سامنے آ گئے۔ لیکن بڑے افسوس کی بات ہے، بڑے دکھ کی بات ہے، بڑی تکلیف کی بات ہے، اور انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کون سا ایسا ادارہ ہے جو ٹھیک انداز میں کام کر رہا ہے، انسان جائے تو کہاں جائے؟ اب یہ دیکھیے نا، ایک سائبر کرائم کا ادارہ تھا، یہ سارے ایف آئی اے کے تحت آتے ہیں، وہ سائبر کرائم پہ تو کیا کام کرنا تھا، وہ لوگوں کو ہی تنگ کرنا شروع ہو گیا، پریشان کرنا شروع ہو گیا۔ یہاں پر بھی ہمارے سامنے بہت سی چیزیں آئی ہیں، اور یہاں پر ایک اور چیز قابل ذکر ہے کہ یہ جو افسران ہیں ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، انہوں نے اعتراف بھی کر لیا ہے، انہوں نے جتنے لاکھوں روپے جہاں سے جس طرح سے لیے ہیں وہ بھی انہوں نے بتا دیے ہیں، یعنی انہوں نے یہی بھلا جانا ہوگا کہ ہم ان چیزوں کا اعتراف کر لیں۔ اب اس میں جو سرفراز صاحب ہیں، ان کے انٹرویوز بھی مجھے یاد ہیں، بہت سی جگہ پر وہ کہتے تھے کہ ملٹری انٹیلیجنس ان کے ساتھ ہے۔ اب یہ جو ادارے اس طرح کے ہوتے ہیں ان کو ظاہر ہے مانیٹر بھی کر رہی ہوتی ہے، وہ دیکھ بھی رہی ہوتی ہے چیک اینڈ بیلنس رکھنے کے لیے کہ ہو کیا رہا ہے، تو وہ کہتے تھے کہ ہمارے پیچھے وہی ہیں۔ اب ایک طرح سے یہ الزام ادھر بھی عائد ہوتا ہے کہ یہ جو ساری کرپشن ہو رہی تھی، ببانگ دہل یہ بات کر دینا کہ اتنی جو کرپشن ہو رہی تھی اس میں بھی وہ انوالو ہیں۔ اور انٹرسٹنگ فیکٹ اس کیس کے حوالے سے یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ ایم آئی نے ہی ان کو زیر حراست لے رکھا ہے، مبینہ طور پر ہمیں ذرائع سے یہی بتایا جا رہا ہے، اور وہی انویسٹیگیٹ کری۔ اب جس لیول کی انویسٹیگیشن وہاں پر ہو رہی ہوگی، جن جن سوالات کا، جن جن چیزوں کا ان کو سامنا ہوگا، یہ تو انہوں نے سوچا ہی نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا ہوگا چلیں جی آئیں ایک گروپ بنا لیتے ہیں اور اس گروپ سے لوگوں سے ہم پیسے لیتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کرنا چاہتے ہیں۔ خوف خدا کا ختم ہو گیا ہے، اپنی اگلی منزل، اگلا سفر یہ لوگ بھول گئے ہیں۔ اور یہ صرف لاہور میں نہیں تھا، یہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد سے مرکز سے یہ آپریٹ ہو رہا ہوتا ہے، پھر باقی تمام پنجاب کے شہروں میں بھی، جن میں لاہور بھی شامل ہے، پنڈی شامل ہے، اور بہت سے شہر، پنجاب کے بہت سے شہر ہیں جہاں پر یہ ادارہ قائم کیا گیا تھا، جس نے ان غیر قانونی کاموں کو روکنا تھا جن غیر قانونی کاموں میں یہ خود ہی ملوث تھے۔ تو شروع میں نے آپ کو جو محاورہ بتایا تھا، یہ بالکل اس کی جیتی جاگتی ایک مثال ہے کہ آپ نے کام کیا کرنا ہے۔ جس طرح ہمیں پولیس کے محکمے سے بہت ہی شکایات رہتی ہیں کہ وہ جو ان کا کرنے کا کام ہے وہ نہیں کرتے، اس کے علاوہ سارے کام کرتے ہیں جن کو انہوں نے پکڑنا ہے، ان کے ساتھ مل کر اس طرح کی کاروائیاں کرتے رہتے ہیں۔ اس سے بھی بڑا کارنامہ اس ایجنسی نے کیا ہے، اور آپ دیکھیے کہ آگے بنتا کیا ہے، ابھی قانونی کارروائی کیا ہوتی ہے، کتنی سزاؤں کا ان کو سامنا ہے۔ ڈکی بھائی پر تو چل رہا ہے مقدمہ، وہ پیشیاں بھی بھگت رہے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے، پریڈکٹ لوگ کرتے ہیں کہ جی کئی سال کی قید ہو سکتی ہے، جرمانہ ہو سکتا ہے، سب ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ تو عدالت کے کٹہرے میں موجود ہے، لیکن باقی تمام لوگوں کو بھی پھر کٹہرے میں لائیں، اور یہ کرپشن کی داستانیں رقم کرنے سے بہتر ہے کہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں۔ آپ کو جو کام دیا گیا ہے اس حوالے سے آپ اس کام پر فوکس کریں۔ کرپشن نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اور اب ایک اور کرپشن کی کہانی آج سارے صحافی آپ کو سنا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہی ہم پر رحم کرے۔ اس حوالے سے بھی جو نئی اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ سے شیئر کروں گی، بشرطِ زندگی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔